उन खुदा की हजूरी को महसूस करते हुए आज के कलाम के लिए खुदावंद से दुआ करें कि खुदावंद अपने रूह कुदस की तहरीक से हमें आज सिखाए। कोई भाई खुदावंद खुदा के हजूर शुक्रगुजारी की कुर्बानी पेश करे और खुदा के कलाम के लिए दुआ करे। मैं चाहूंगा जनाब खालिद साहब आए और वो खुदावंद के हजूर खुदा के पाक कलाम के लिए दुआ करें। खुदा तेरा शुक्र करता हूँ आज के इस वक्त के लिए, इस घड़ी के लिए जो तूने हमारी जिंदगी में बख्शी, और खुदा के इस बंदा के लिए जो तू उसे लेकर यहाँ आया सलामती के साथ। खुदा तेरा शुक्र करता हूँ, अपने बंदा को जलाल के वास्ते इस्तेमाल कर, तेरे नाम को इज्जत और जलाल देने के लायक ठहरे। खुदा आज का कलाम तेरी पाक मर्जी के मुताबिक हो, और खुदा ये बंदा नहीं बल्कि तेरी जुबान, तेरी इसमें शामिल हो। तेरे नाम को इज्जत और जलाल मिले मसीह यीशु के नाम में, आमीन आमीन आमीन। हालेलुया। कलाम मुकद्दस को हम खोलेंगे। कलाम मुकद्दस जो के सच्चाई है, और सच्चाई जो है ये कभी भी छुप नहीं सकती। ये हर वक्त दुनिया पर अयां होती है और दुनिया इस सच्चाई के वसीला से आजाद होती है, क्योंकि कलाम मुकद्दस में लिखा है सच्चाई से तुम वाकिफ हो जाओगे तो सच्चाई तुम्हें क्या करेगी? आजाद करेगी। तो ये सच्चाई की बातें ये हमारे राह के लिए रोशनी है, हमारे कदमों के लिए चिराग हैं। ये हमें तकवीयत बख्शते हैं, ये हमें हिम्मत बख्शते हैं, ताकि हम खुदा के कलाम में दिन ब दिन आगे बढ़ते जाएं और खुदावंद के नाम को जलाल देने का सबब बने। खुदा की उस गूनागो शफकत के वसीला से हम सब जो आज जमीन पर जिंदा जवेदो कायम हैं, बहुत से लोग अपनी ही दुनिया में गुम हैं, अपनी ही सोचों में ख्यालों में मगन हैं और खुदा के कलाम को भूले हुए हैं। आप लोग मुबारक हैं जिनके पास खुदावंद के पाक कलाम को सुनने का लिए वक्त है। इसके लिए हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। आए बाइबल मुकद्दस को खोलें जो सच्चाई है, और कलाम मुकद्दस की अमीक बातों को सुनिए। यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस यूहन्ना रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील मुकद्दस, उसका 4 बाब और उसकी 4 आयत से तलावत शुरू करेंगे। कलाम पाक की तलावत को समात फरमाइए, और तलावत करने में हमारी रहनुमाई करेंगे जनाब खालिद साहब। जी खालिद साहब 4 आयत से लेके 4 आयत से शुरू करें और 10 आयत तक हम तलावत करेंगे। खुदा का कलाम यूं फरमाता है, और उसको सामरिया से होकर जाना जरूर था। हालेलुया। बस वो सामरिया के एक शहर तक आया जो सुखार कहलाता है। वो उस कित्ता के नजदीक है जो याकूब ने अपने बेटे यूसुफ को दिया था, और याकूब का कुआं वही है। चुनाचे यस्सु सफर से थका मांदा होकर उस कुएं पर यूं ही बैठ गया। ये 6 घंटे के करीब था। सामरिया की एक औरत पानी भरने आई। यस्सु ने उससे कहा, मुझे पानी पिला, क्योंकि उसके शागिर्द शहर में खाना मोल लेने को गए थे। उस सामरी औरत ने उससे कहा कि तू यहूदी होकर मुझ सामरी औरत से पानी क्यों मांगता है, क्योंकि यहूदी सामरियों से किसी तरह का बर्ताव नहीं रखते। यस्सु ने जवाब में उससे कहा, अगर तू खुदा की बख्शिश को जानती और ये भी जानती कि वो कौन है जो तुझसे कहता है तुझे पानी पिला,
تو تو اس سے مانگتی اور وہ تجھے زندگی کا پانی دیتا۔ آمین۔ کلام مقدس کی یہ جو تلاوت آپ نے سماعت فرمائی، یہ بائبل مقدس میں سے، نئے عہد نامہ میں سے یوحنا رسول کی معرفت ہم تک پہنچی، اور ابھی جو تلاوت آپ کے سامنے کی گئی، یہ تلاوت خداوند یسوع المسیح کی حیات طیبہ میں ان کی زندگی جو زمین پر تھی، جب وہ اپنی زمینی خدمت میں تھے، اس وقت کی بات ہے، جس کا آج ہم کلام مقدس کی روشنی میں چند اس میں سے باتیں سیکھیں گے، جو ہماری زندگی میں ایک ریوائول پیدا کرتی ہیں، ایک تبدیلی پیدا کرتی ہیں، اور ان احکام کو ہم کلام مقدس کی روشنی میں دیکھیں گے۔ سب سے پہلے یہاں پر جو ذکر آیا ہے، اور آج کا جو ہمارا تھیم ہے، آج کا جو ہمارا ٹائٹل ہے، وہ ہے خدا کی بخشش۔ خدا کی بخشش، جس کو انگلش میں دا گفٹ آف گاڈ کہتے ہیں، اس کے بارے میں ہم دیکھیں گے کلام مقدس کی روشنی میں۔ خداوند یسوع المسیح یہودا کو چھوڑ کر پھر گلیل کو چلا گیا، اور اس کو سامریا سے ہو کر جانا ضرور تھا۔ اب یہاں پر ایک لفظ آیا ہے جس میں ضرور، یعنی کہ یہ ایک لازمی عمل تھا کہ اس کو ساری باتوں کو چھوڑ کر اس جگہ پر جانا اس کو ضرور تھا، کیونکہ وہاں پر کوئی خداوند کا جلال ظاہر ہونے والا تھا۔ اور اس کے باوجود ہم دیکھتے ہیں کہ اگلی آیت میں لکھا ہوا ہے کہ وہ تھکا ہوا بھی ہے، وہ ماندہ ہوا بھی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی اس کو سامریا سے ہو کر جانا ضرور ہے۔ اب سامریا سے ہو کر جانا کیوں ضرور ہے؟ اس لیے کہ اس سامریا کے شہر کے قریب ایک اور چھوٹا سا قصبہ تھا جس کا نام سخار تھا، اور سخار شہر جو تھا، یہ بہت سے گناہ میں زندگی گزارنے والے لوگ وہاں پر تھے، جنہوں نے خداوند یسوع المسیح کا نام تو سنا ہوا تھا، لیکن خداوند یسوع المسیح کو آج تک انہوں نے دیکھا نہیں تھا۔ اسی سبب سے خداوند خدا کو سامریا سے ہو کر جانا ضرور تھا، لیکن خداوند خدا، کیونکہ خداوند خدا جب اپنی زمینی زندگی گزار رہے تھے، تو اس وقت ان کے ساتھ بہت زیادہ بھیڑ ہوتی تھی۔ لوگ بیماروں کو، لاچاروں کو لے کر آتے تھے تاکہ خداوند کے کلام کو سنیں، اور بیمار اور لاچار جو تھے وہ شفا پائیں۔ اسی طرح خداوند خدا کلام پاک ہمیں سکھاتا ہے کہ وہ تھکے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی خداوند کے جلال کے لیے وہ اس شہر سے ان کو ہو کر جانا ضرور ہے۔ وہ ہمت نہیں ہار رہے۔ خداوند کی انجیل کی منادی، جیسا کہ ان کا سب سے پہلا کام کیا تھا، وہ لوگوں کو تعلیم دیتے تھے۔ اس کے بعد سیکنڈ کام تھا خوشخبری کی منادی کرتے تھے، اور تیسرا کام تھا کہ وہ